तारिक मसूद का लिखा हुआ नावल मैं एक जासूस था उर्दू के मशहूर नावलों में से एक है। इस नावल की कहानी उम्दा होने के साथ साथ हैरत अंगेज भी है। नावल की कहानी फर्स्ट पर्सन नरेटर ने बयान की है जो एक पाकिस्तानी जासूस के बारे में है। वो एक खुफिया मिशन के लिए दुला नामी गाइड के साथ हिंदुस्तान दाखिल होता है। जासूस का बुनियादी मिशन हिंदुस्तान में लुधियाना एयरपोर्ट के बारे में खुफिया मालूमात इकट्ठा करना है। ताहम कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब जासूस को एक भारतीय लड़की से प्यार हो जाता है। ये इस नावल को दिलचस्प और किसी हद तक रोमांटिक बना देता है। खलीज उर्दू के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नावल मैं एक जासूस था की 8वीं किस्त के साथ आपकी खिदमत में एक मर्तबा फिर हाजिर हैं। वीडियो में आगे जाने से पहले हस्बे मामूल आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो वक्त पर मिल सके। लुधियाना पहुंचने के दूसरे ही रोज एक पैगाम मेरा मुंतजिर था और अब मैं एक अहम मिशन पर बटाला जा रहा था। बटाला सरहदी इलाका है। यहाँ से गिरफ्तार होने वाले गैर मुल्कियों को गुरदासपुर जेल में रखा जाता था, जहाँ से वो लोग तारीखी पेशी भुगतने के लिए बटाला आते थे। हमें अपने एक अहम साथी को पुलिस की हिरासत से आजाद करवाना था। दुश्मन मुल्क की भरी भरी कचहरी में से अपने किसी साथी को अगवा करके ले जाना कोई मामूली बात नहीं थी। ये जिंदगी और मौत का खेल था जिसमें मौत की जीत के इम्कानात ज्यादा ही रोशन दिखाई दे रहे थे। इस सिलसिले में अपने मकामी दोस्तों की मदद हासिल करना जरूरी था। मैंने प्रकाश को यही बहाना किया था कि माल का ऑर्डर वसूल करने यूपी की तरफ जा रहा हूँ। ये इंतहाई मकबूल बहाना था जिसकी आड़ में मुझे अपनी सरगर्मियां जारी रखना थी। मैं अपने तय करदा प्लान के मुताबिक बटाला आ गया। यहाँ मुझे अपने एक दोस्त से जो मेरे मुल्क की इंटेलिजेंस का खास आदमी था मुलाकात करना थी। किसी भी जासूस के लिए दूसरे साथी जासूस से मुलाकात बड़ा जान जोखों का काम होता है, क्योंकि वो शख्स हर हाल में सरहद पार करके आया होता है और इस बात का इम्कान हर वक्त मौजूद रहता है कि वो कहीं दुश्मन इंटेलिजेंस के हत्थे ना चढ़ गया हो। अगर दुश्मन किसी ऐसे शख्स को काबू कर ले जो उनके मुल्क में सकूनत पजीर अपने साथी का कोई पैगाम वसूल करने जा रहा है तो वो उनके लिए खसूसी तोहफा होता है, क्योंकि उस शख्स के जरिए वो पहले से उनकी सोसाइटी के काफी अंदर तक घुसकर महफूज हो जाने वाले जासूस तक आसानी से जा पहुंचते हैं। अव्वल तो इंटेलिजेंस का तफ्तीश का तरीका ही इतना अजियतनाक होता है कि किसी न किसी मरहले पर गिरफ्तार शुदा शख्स उनके आगे हथियार डाल ही देता है और अपने साथी का पता बता देता है। इसके अलावा सबसे बड़ा खतरा डबल एजेंटों का भी है जो दुनिया की तकरीबन हर इंटेलिजेंस एजेंसी में पाए जाते हैं और थोड़े से इनाम की लालच में अपने साथी को गिरफ्तार करा देते हैं। मैं बजाय इस जगह जाने के जहां मुझे अपने साथी से मिलना था, बटाला के लारी अड्डे पर चला आया। हम दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी थे। सिर्फ उस खास निशानियों से मैंने उसे पहचान कर उससे पैगाम वसूल करना और मिलकर मंसूबाबंदी करनी थी। करीबन 1 घंटे के जानलेवा इंतजार के बाद मुझे बिलाखिर वो एक सरहदी इलाके की तरफ से आने वाली बस में से उतरता नजर आया। काफी मोहतात आदमी था, खासा चौकन्ना नजर आ रहा था। बस से उतरकर उसने बजाय इधर उधर अजनबियों की तरह देखने के चुपचाप अपनी राह ली। बस के इर्द गिर्द फौरन 2-3 सिक्योरिटी वाले इकट्ठे हो गए थे, लेकिन क्या मजाल जो उस पर किसी को जरा बराबर भी शक गुजरा हो। नवारे दरमियानी उम्र और मजबूत जिस्म का मालिक एक बूढ़े से खत का आदमी था। मैंने बस से उतरती ही उसका ताक़ुब शुरू कर दिया, लेकिन लाख चालाक होशियार और मेरी ही मुल्क का तरबियत याफ्ता होने के बावजूद उसे इस बात का अंदाजा नहीं हो सकता था। करीबन 10-15 मिनट तक मैं इसी चक्कर में रहा कि मवादा कोई उस पर नजर रखे हुए तो नहीं, या फिर इंटेलिजेंस वाले उसे मेरे लिए बतौर चारा इस्तेमाल तो नहीं कर रहे। अभी हमारी मुलाकात के वक्त में 10-15 मिनट बाकी थे। नवारिद लारी अड्डा पर बने एक चाय के स्टॉल में जा घुसा। उसकी वापसी ऐन वक्त पर हुई। जैसे ही वो स्टॉल से बाहर निकला, मैं तयशुदा मंसूबे के मुताबिक उससे जा टकराया। क्षमा करना महाराज जी, बटाला आकर अकल ठिकाने नहीं रहती दिल्ली वालों की। मैंने माजरत करते हुए अपना मखसूस कोड फिक्रा कहा। दिल्ली की क्या बात है जनाब, आप क्या दिल्ली से आए हैं?
اس نے بھی میرے ساتھ چلتے چلتے کہا، سگریٹ ہوگا آپ کے پاس؟ میں نے کہا، ماچس نہیں ہے۔ وہ بولا، آئیے اور چائے پی لے، میں نے کہا۔ ہم دونوں نے مخصوص الفاظ ان فقروں میں استعمال کر کے ایک دوسرے کو اپنی شناخت کروا دی تھی۔ میں نے بھی اس کی طرح دیہاتی کپڑے پہن رکھے تھے اور ایک کپڑے کا تھیلا ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کا حال احوال دریافت کرتے لاری اڈے کے باہر کچہری کے نزدیک ایک ہوٹل میں بنے چھوٹے سے کیبن میں جا بیٹھے۔ نوارد نے، جس کو جسونت نام الاٹ ہوا تھا، تمام تفصیلات سے مجھے ایک مرتبہ پھر آگاہ کیا۔ ہم نے یہ کام اپنے بھارتی دوستوں کی مدد سے انجام دینا تھا، لیکن وہ بھی اس طرح کہ انہیں اس بات کی کانوں کان خبر نہ ہو کہ جسے ہم پولیس والے سے چھیننے جا رہے ہیں وہ شخص کون ہے۔ ان کے نزدیک تو وہ خاص شخص ہمارے ملک کا ایک مانا ہوا اسمگلر تھا، جس کے بھارتی پولیس کے قبضے میں رہنے سے تمام کاروبار کا بیڑا غرق ہونے کا خطرہ تھا، اور ہمارے بھارتی دوستوں کو مزید مال اس صورت میں مل سکتا تھا جب ہمارا یہ اہم ساتھی رہا ہو کر پاکستان پہنچے گا۔ تمام تفصیلات اچھی طرح طے کرنے کے بعد ہم دونوں اٹھے اور ایک دوسری لاری کے ذریعے ان اسمگلر بھارتی دوستوں کے ڈیرے کی طرف چل دیے۔ ہم لوگ وہاں رات گئے پہنچے تھے۔ ہمارے بھارتی دوست چرن سنگھ نے بڑی فراخ دلی سے میرا استقبال کیا۔ میرے ساتھی کو وہ پاکستان کے ایک تگڑے اسمگلر کی حیثیت سے اچھی طرح جانتے تھے، اور انہیں یہ بھی علم تھا کہ اس تگڑے اسمگلر کی وجہ سے وہ آج لکھ پتی بنے ہوئے تھے، ورنہ وہ معمولی سے زمیندار تھے۔ جسونت نے میرا تعارف صوبہ سرحد کے بہت بڑے آڑتی کے بیٹے کی حیثیت سے کرایا۔ چرن سنگھ کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ کھیڑی دے گھر نارائن آ گئے مہاراج، اس نے مجھ سے گرمجوشی سے بغلگیر ہوتے ہوئے کہا۔ چرن سنگھ کے ساتھی 3-4 مرغ لے آئے تھے، جنہیں میرے پاکستانی ساتھی جسونت نے حلال کیا تھا، اور چرن سنگھ نے انہیں پکوانے کے لیے گھر بھیج دیا تھا۔ ہم لوگ تو جھٹکا نہیں کھاتے تھے، لیکن وہ حلال ضرور کھاتے ہیں۔ ہماری اطلاعات کے مطابق مطلوبہ ساتھی جسے پولیس کی حراست سے آزاد کرانا تھا، وہ اگلے روز تاریخی پیشی پر گرداسپور جیل سے بٹالہ آ رہا تھا۔ گرداسپور سے بٹالہ آنے والے ملزمان کو پرائیویٹ بسوں پر لایا جاتا تھا۔ چرن سنگھ نے منصوبے کے مطابق 2 آدمی فوراً روانہ کر دیے۔ انہیں تمام باتیں تفصیل سے سمجھا کر ان کے حصے کے کام سے انہیں آگاہ کر دیا گیا تھا۔ یہ دونوں چرن سنگھ کے انتہائی خاص آدمی تھے۔ ہم دونوں کو چرن سنگھ نے رات گئے ایک پرائیویٹ کار کے ذریعے اس مخصوص علاقے میں پہنچا دیا تھا، جس سے ہم نے اپنی کارروائی کا آغاز کرنا تھا۔ ہم نے اپنے منصوبے پر عمل کرنے کے لیے گرداسپور سے بٹالہ آنے والی سڑک کے ایسے حصے کو منتخب کیا تھا جہاں چرن سنگھ کا اپنا ایک مخصوص اڈا تھا، اور وہ قریباً سارے کا سارا گاؤں اس کے خاص لوگوں پر مشتمل تھا۔ یہ گاؤں عموماً سمگلروں کے گاؤں کے نام سے مشہور تھا، اور یہاں کے مکین سمگلنگ کے علاوہ بھی بہت غلط کام کرتے رہتے تھے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق ہمارے آدمی کو کسی بھی پرائیویٹ لاری میں وہاں سے 9 اور 10 بجے کے درمیان گزرنا تھا۔ لاری میں اس کے ہمراہ گارڈ کے 2 سپاہی اور ایک حوالدار موجود تھے، جن کے پاس صرف ایک 303 کی رائفل تھی۔ قریباً 8 بجے اس جگہ کی چرن سنگھ نے اپنے 5-6 ساتھیوں کے ہمراہ ناکہ بندی کر لی تھی۔ اب ہم لوگ شدت سے اس خاص لاری کے منتظر تھے جس میں ملزمان ہمارے بھارتی دوست کے ہمراہ آ رہے تھے۔ ہمارا وہ ساتھی جسے اغوا ہونا تھا، اسے جیل میں اطلاع مل چکی تھی، اور وہ بھی اپنی بساط کے مطابق تیاری کے ساتھ آ رہا تھا۔ قریباً 9 بجے ایک تیز رفتار موٹر سائیکل سوار نے اطلاع دی کہ ہمارے ساتھی پہنچنے والے ہیں۔ ابھی مشکل 5-6 منٹ ہی گزرے تھے کہ اچانک ایک بس وہاں پہنچ کر رک گئی۔ بس میں موجود چرن سنگھ کے دونوں ساتھیوں نے منصوبے کے مطابق کام شروع کر دیا۔ ایک نے ڈرائیور کی کنپٹی پر پستول رکھ کر اسے بس روکنے کا حکم دیا، جبکہ دوسرے نے بڑی پھرتی کے ساتھ پولیس کے سپاہی سے رائفل چھین لی۔ بس کے مسافر یہی سمجھے تھے کہ ڈاکوؤں کے کسی گروہ نے ان کو لوٹنے کے لیے ان پر حملہ کر دیا ہے۔ بس کے روکتے ہی چرن سنگھ اور اس کے ساتھیوں نے بڑی پھرتی کے ساتھ اس کے ارد گرد گھیرا ڈال لیا۔ ہمارے ساتھی نے انجن بند کر کے چابی اپنے قبضے میں کر لی تھی۔ اب ہمیں جو کچھ بھی کرنا تھا چند منٹوں کے اندر اندر کر گزرنا تھا، کیونکہ اس سڑک پر لاریوں کی آمد و رفت ہر وقت جاری رہتی تھی۔ ہم نے بس میں موجود 15-20 سواریوں کو نیچے اترنے کا حکم دیا۔ ان میں سے پولیس کے سپاہی اور ہمارے ساتھی بھی شامل تھے۔ جیسے ہی وہ نیچے اترا، اس نے جھٹکا مار کر ہتھکڑی کو حوالدار کی بیلٹ سے نکال لیا۔
चरण सिंह के साथी इसी अस्ना में उनके सरों पर राइफलें ताने खड़े रहे। हमारे साथी के दोनों पांवों में बेड़ी थी। जसवंत करीब ही खड़ी जीप की पिछली सीट पर बेचैनी से हमारा मुंतजिर था। अब हम लोग दो ग्रुपों में बंट गए। मैं, जसवंत, अगवा कुनिंदा और चरण सिंह जीप में सवार हो गए, जबकि बाकी साथी पहले से तैयार शुदा घोड़ों पर बैठ गए। उन्होंने बस के टायरों पर फायरिंग करके इन्हें नाकारा बना दिया। हमारी जीप पहले से प्लान शुदा रास्ते पर भागने लगी। जब तक हम नजरों से ओझल नहीं हो गए, घुड़सवार मौजूद रहे। जब हम खासे महफूज हो गए थे तो उन्होंने भी अपने घोड़ों को लगाम दी। पिछली सीट पर जसवंत अपने काम में मसरूफ था। 3-4 मिनट के अंदर उसने अगवा कुनिंदा को भेड़ियों और हथकड़ियों से निजात दिला दी। हमारे इस अजीम दोस्त की इंडियन इंटेलिजेंस ने बहुत बुरी तरह मारपीट की थी, लेकिन इतनी जबरदस्त तफ्तीश के बाद बुज़दिल दुश्मन उससे कोई काम की बात नहीं उगलवा सके। बुरी तरह जख्मी और कमजोर होने के बावजूद उसके अज़्म में कोई कमी नहीं आई थी और वो अपने आप को तंदुरुस्त और तवाना जाहिर कर रहा था। जसवंत ताले तोड़ने और इंतहाई मखदूश हालात में भी सरहद उबूर करने में माहिर था। उसे शायद इसीलिए ये अहम फरीजा सौंपा गया था। हमने अपने दोस्त को पहनने के लिए फौरन नए कपड़े निकाल कर दिए। अब इस मुहिम का कमांडर मैं ही था। सबको मेरे फैसले पर अमल करना था। पहले से अपने पास रखे कुछ खास कैप्सूल मैंने अपने नए दोस्त को जीप में ही खिला दिए थे। इसकी हालत काफी संभल चुकी थी। एक मखसूस मुकाम पर हम लोग जीप से उतर गए। चरण सिंह ने यारी निभा दी, बाकी काम अब हमारा था। लो भाई सजनों, रब राका। उसने पहले से तैयार शुदा एक प्राइवेट कार के करीब हमें उतार कर जीप को दूसरे रास्ते पर डाल दिया। कार में चरण सिंह का भाई हमारा मुंतजिर था। कार में बैठने से पहले ही जसवंत सिंह ने हमारे साथी का हुलिया बदल कर रख दिया था। मैं उसके मुश्ताक हाथों की दाद दिए बगैर ना रह सका था। उसने 5 मिनट के अंदर ही अपने पास मौजूद सेफ्टी रेजर और मुख्तलिफ किस्म के लोशनों के जरिए हमारे नए साथी को कैद और मुसलसल अजियत ने, जिसकी ना सिर्फ खासी दाढ़ी बढ़ा दी थी बल्कि चेहरे से लहू भी नचोड़ लिया था, एक तंदुरुस्त और सेहतमंद खून की सुर्खी लिए गालों वाले शहरी बाबू में तब्दील कर दिया था। मेरा नया साथी मेरा हम उम्र था। जब उसने कार में बैठते हुए अपने चेहरे पर नजर डाली तो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। ऐसी शक्ल तो मेरी अपने मुल्क में भी नहीं होगी। कमाल के फनकार हो यार, क्या ही बनाकर रख दिया है, उसने जसवंत को दाद देते हुए कहा। रास्ते में पड़ने वाली नदी में हमने पुलिस की छीनी हुई राइफल और जसवंत का पिटारा, जिसमें ना जाने क्या क्या अलम गलम उसने भर कर रख दिया था, फेंक दिया। चरण सिंह का भाई हमें शाम तक मुख्तलिफ ज़िली सड़कों पर घुमाता रहा। इसी अस्ना में हमने जीटी रोड के नजदीक पटकने की कोशिश तक नहीं की और खाना भी कार ही में खाया। रात गए हमें कपूरथला के नजदीक एक महफूज मुकाम पर पहुंचाकर चरण सिंह का भाई भी रुखसत हो गया। उसने यहाँ हमें अपना दोस्त जाहिर किया था और हमें ताकीद कर दी थी कि अपनी असलियत से इन लोगों को आगाह ना किया जाए। चरण सिंह के जाते ही मैंने मामलात पर गौर किया और वहाँ से हट जाने का फैसला कर लिया। हमने साहिब खाना से एक जरूरी काम के सिलसिले में माजरत की और ट्रेन के जरिए दिल्ली की तरफ चल दिए। हम तीनों उस वक्त खासे मुअज़्ज़ज़ नजर आ रहे थे। बादी उन नजर में यही दिखाई देता था कि हम तीनों कोई आला अफसर थे। जसवंत ज्यादा पढ़ा लिखा नजर नहीं आता था। वो बहरहाल सीनियर था। उसे सारे भारत का चप्पा चप्पा ज़बानी याद था। गाड़ियों के नाम, उनकी औकात, रवानगी, रास्ते और मशहूर शहरों के होटल वगैरह वगैरह। जसवंत ने एक कुली को नजराना देकर फर्स्ट क्लास की 3 टिकटें हासिल कर लीं और थोड़ी ही देर में हम तीनों अपनी अपनी सीटों पर रवानगी के लिए मुंतजिर बैठे थे। करीबन 1 घंटे के जानलेवा इंतजार के बाद गाड़ी में हरकत पैदा हुई और आहिस्ता आहिस्ता उसने रफ्तार पकड़ ली। दौरान सफर हम दोनों अपने साथी को पाकिस्तान पहुंचाने के लिए महफूज सरहद ढूंढते रहे, क्योंकि इस बात का तो हमें बखूबी इल्म था कि पंजाब से सरहद उबूर करना दानिस्ता खुदकशी करने वाली बात है। एक तो पहले ही वहाँ फौजियों की खासी तादाद मौजूद थी, फिर इस खबर के फैलते ही तमाम मुतलका एजेंसियों ने सरहद के गिर्द अपना जाल बना लिया होगा और इसके चप्पे चप्पे पर नजर होगी। हमारा इरादा राजस्थान या सिंध की तरफ से सरहद उबूर करने का था। हतमी फैसला मुझे ही करना था, इसलिए मुझ पर खासी जिम्मेदारी आयद होती थी।
قریباً 3 گھنٹے کی مغزماری کے بعد بالآخر ہم نے راجستھان کی ایک اپنی دانست میں انتہائی محفوظ جگہ کا انتخاب کر لیا تھا اور اب ہم آنے والے حالات کے منتظر تھے۔ دہلی تک ہم میں سے کوئی بھی بمشکل 1 گھنٹے سے زیادہ نہ سو پایا تھا۔ ہم کپورتھلا سے چندی گڑھ اور امبالہ ہوتے ہوئے کرنال سے گزر کر دہلی پہنچے تھے۔ یہ لمبا اور خاصا الجھا ہوا راستہ بھی جسونت کی ذہنی اختراع تھی۔ اس طرح ہم مین لائن سے ہٹ کر سفر کر رہے تھے اور خاصے محفوظ تھے۔ جسونت کے پاس اپنا ذاتی پستول موجود تھا، جبکہ میں نے اور ہمارے نئے ساتھی نے آٹومیٹک پستول اپنے اسمگلر دوست سے حاصل کیا تھا۔ ہم نے اپنی دانش میں ہر قدم پونگ پونگ کر اٹھایا تھا، لیکن ایک بنیادی غلطی ہم سے یہ ہو گئی کہ ہمارے دلی جانے کی اطلاع ان لوگوں کو ہو چکی تھی جہاں ہمیں چرن سنگھ کا بھائی چھوڑ کر گیا تھا۔ حادثہ یہ گزرا کہ ہمارے فرار ہوتے ہی وہاں سے پولیس کے ایک ڈی ایس پی کا گزرا ہوا جو معمول کی کارروائی کے مطابق گشت پر تھا۔ بس کے مسافروں نے شور مچایا اور تمام واقعے کی اطلاع کر دی۔ کچھ لوگ چرن سنگھ کو پہچان گئے تھے، انہوں نے حملہ آوروں میں اس کی موجودگی کی نشاندہی بھی کر دی۔ دوسری طرف فرار کرایا جانے والا ملزم کوئی معمولی ملزم نہیں تھا۔ جیسے ہی ڈی ایس پی نے وائرلیس کے ذریعے اس کے مندرجات سے ہیڈ کوارٹر کو آگاہ کیا، انڈین پولیس کے ایوانوں میں زلزلہ طاری ہو گیا۔ یک لخت جیسے وہ نیند سے بیدار ہو گئے۔ چند منٹ کے اندر ہی بھارتی خفیہ پولیس کی تمام ایجنسیاں حرکت میں آ گئی۔ چرن سنگھ کو گرفتار کرنا یا اس سے کچھ اگلوا لینا خالہ جی کا کھیل نہیں تھا۔ انڈین سیکورٹی افسران نے اسے 2-3 گھنٹے کے اندر ہی گرفتار کر لیا، لیکن زیادہ توجہ چرن سنگھ پر نہیں بلکہ ان کے ساتھیوں پر دے رہے تھے۔ چرن سنگھ صرف سمگلر تھا، سیاست دان تو تھا نہیں۔ پھر سکھوں کی روایتی بے وقوفی بھی آڑے آئی۔ اس نے فرار کے منصوبے میں اپنے 5-6 اور ساتھیوں کو بھی شامل کر لیا جنہیں ہمارے کپورتھلا تک مرحلہ وار پہنچنے کا علم تھا۔ مزید پیش رفت ہوئی تو انڈین سینٹرل انٹیلیجنس بیورو کے افسران کڑی سے کڑی ملاتے ہوئے رات گئے کپورتھلا کے اس گھرانے تک جا پہنچے جہاں چرن سنگھ کا بھائی ہمیں لے کر پہنچا تھا۔ کیس اگر پولیس کے ہاتھ میں ہوتا تو وہ لوگ گرداسپور کے ارد گرد ہی چکرے مار مار کر تھک جاتے، لیکن معاملہ چونکہ زیادہ ہی سنجیدہ تھا اور انڈین آئی بی نے را کی ہنگامی مدد حاصل کر لی تھی، اس لیے انہیں اتنی کامیابی ہوئی۔ را کے افسران زیادہ تر KGB کے تربیت یافتہ ہونے کی وجہ سے جدید سائنٹیفک جاسوسی نظام اپنائے ہوئے تھے۔ کپورتھلا کے میزبانوں کے تو وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ ان کے مہمان کون تھے۔ ان کے نزدیک تو ہم چرن سنگھ کے مہمان ہونے کی وجہ سے واجب الاحترام تھے، اس لیے ان کا ایک آدمی ہمیں اسٹیشن تک چھوڑ گیا۔ اس نے شاید ہمیں ٹکٹ خریدتے دیکھ کر ہماری منزل معلوم کر لی تھی، یا پھر را کے چالاک افسران نے ٹکٹ کلیکٹر یا بلیک ٹکٹ بیچنے والی کلیوں سے ہماری منزل کا پتہ لگا لیا تھا۔ بہرحال یہ اتنا بڑا کارنامہ نہیں تھا۔ جب وہ کپورتھلا اسٹیشن تک چلے آئے تھے تو ہماری منزل کا پتہ لگانا ان کے لیے کچھ زیادہ درد سر کا باعث نہیں بنا ہوگا۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور کمنٹ کیجیے، اور ساتھ میں ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہماری اگلی ہر ویڈیو وقت پر مل سکے۔ اس کے علاوہ خبروں اور دیگر اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ خلیج اردو کو وزٹ کیجیے۔ اگلی قسط کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔